बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक और सवाल के साथ मैं हूँ अरशद खान। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे जर्नलिज्म डिपार्टमेंट की जो थीरीज़ है और जो प्रैक्टिकल वर्क है, इसमें फ़र्क क्या है, किस हद तक जो थीरीज़ हमें यहाँ पढ़ाई जाती है वह हमारी फील्ड में काम आती है, और फील्ड में जिस तरीके से वो उन लोग अपनी एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करती, क्या वो कंट्रडिक्ट करती है हमारी जो थीरीज़ है डिपार्टमेंट में जो हमें पढ़ाई जाती है या नहीं। इसके अलावा जर्नलिज्म डिपार्टमेंट के जो स्टूडेंट है वो उनको फील्ड में किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है, और इस सिचुएशन में जो कोविड का सिचुएशन था, क्या जर्नलिज्म डिपार्टमेंट के जो स्टूडेंट जब इंटर्नशिप के लिए जाते हैं किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। इन तमाम चीज़ों पर आज के प्रोग्राम एक और सवाल में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जर्नलिज्म डिपार्टमेंट के फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंट असफंदियार। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। असफंदियार, सबसे पहले बता दे हमारे जो नाजरीन हैं उनको कि आपने इंटर्नशिप किस फील्ड में किया और किस किस डिपार्टमेंट में आपने काम किया। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इतना टाइम दिया था कि मैं लोगों के सामने वो सब तमाम आइडियाज़ रखूँ जो मैंने नोटिस किए जहाँ पर मैं इंटर्नशिप कर चुका हूँ। जहाँ तक इंटर्नशिप की बात है तो मैंने तकरीबन 4 ऑर्गेनाइजेशन में इस साल जो कोविड का सिचुएशन चल रहा था उसमें मैंने इंटर्नशिप्स किए। उसमें सबसे पहले जो ऑर्गेनाइजेशन है वो BBC उर्दू है। BBC उर्दू के अलावा मैंने जियो न्यूज़ में इंटर्नशिप किया, साथ में पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन जो कि PTV के बाद मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में सबसे बड़ा इदारा है, वहाँ पर मैं इंटर्नशिप कर चुका हूँ। एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान में मैंने इंटर्नशिप किया है, और उसके साथ ही मैंने एक चाइनीज़ रेडियो है, चाइना रेडियो इंटरनेशनल, वहाँ पर मैं इंटर्नशिप कर रहा हूँ। असफंदियार, अब मुझे ये बता दें कि आपने 4 जगहों की नाम बता दिए इंटर्नशिप के लिए। वक्त था आपके पास 2 महीने। 2 महीनों में 4 जगहों पर काम करना, किस तरीके से आपने इस चीज़ को मैनेज किया? क्या आप एक जगह पर स्टिक रहे या हर जगह से थोड़ा बहुत इल्म हासिल करिए प्रैक्टिकल के बारे में? देखिए अरशद, एक्चुअली बात यह है कि बीइंग ए जर्नलिस्ट आपको एक स्ट्रेटजी पहले से बनानी पड़ती है, क्योंकि एक तरफ अगर आप स्टूडेंट है तो दूसरी तरफ आपको ऐसा बिहेव भी करना पड़ता है प्रैक्टिकल लाइफ में कि आपको आज नहीं तो कल तो ख्वामखा इस फील्ड में एंटर होना ही है। तो उसी वजह से मैंने एक स्ट्रेटजी ऐसे बिल्ड की कि एक महीने में मैं 2 टाइम्स निकालता था। मतलब मॉर्निंग में मैं एक ऑर्गेनाइजेशन को टाइम देता था, फिर इवनिंग में मैं दूसरे एक महीना 2 जगहों पर काम। एक महीना। उसके बाद जब दिसंबर में इस तरह का मैंने 2 ऑर्गेनाइजेशन के साथ इंटर्नशिप कंप्लीट किया, तो फिर जनवरी स्टार्ट हुआ। जनवरी में फिर मैंने बाकी 2 ऑर्गेनाइजेशन में वही स्ट्रेटजी फॉलो की। अब कुछ बेसिक के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमारे जो स्टूडेंट्स हैं डिपार्टमेंट के, यानी हम जब इंटर्नशिप के लिए जाते हैं तो मुख्तलिफ मसाइल का सामना हमें करना पड़ता है। तो एक तो वजह थी कोविड की वजह से इंटर्नशिप नहीं मिल रहा। हमारे बहुत सारे दोस्त रह गए इंटर्नशिप से, बहुत सारे दोस्तों ने इंटर्नशिप किया। आपको ज़ाती तौर पर इंटर्नशिप करने में या इंटर्नशिप हासिल करने में किन किन मसाइल का सामना करना पड़ा कोविड के अलावा? कोविड के अलावा पाकिस्तान में जो सबसे मेन मसला है, जो कि मेरे ख्याल में हर एक को पता है, वो है एक इन्फ्लुएंस का। आपको एक ऐसा बंदा चाहिए हो, पाकिस्तान में एक अलमिया है एक सिचुएशन जो कि मेरे ख्याल में किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। आपको एक बंदा ज़रूर चाहिए होगा, जहाँ पर भी आप इंटर्नशिप करते हैं वहाँ पर आपको एक बंदा चाहिए होता है कि वो आपकी बात करे पहले से। नो डाउट आप अपने क्लास के टॉपर होंगे, मतलब सब जानते हैं कि हम दोनों क्लास में टॉप पर आते हैं, लेकिन जब हम वहाँ पर तो वैसे हमारे अलावा भी कुछ टॉपर है क्लास में, ठीक है, हमारे अलावा जितने भी है वो एक साइड वाइज बात है। वहाँ पर जब हम चले गए तो सिचुएशन फिर कुछ ऐसी बनी हुई थी कि पहले वो एक वहाँ पर अपना एक रिस्पॉन्स चाहते थे आपसे, कि मतलब आपकी तरफ से कोई ऐसा रिस्पॉन्स हमें मिले जो कि काफ़ी इफ़ेक्टिव हो हमारे लिए, एक बंदा हो जिसको हम जानते हो। डायरेक्टली आपको कोई भी काम नहीं देता। यार, ये जो इन्फ्लुएंस की आपने बात की, तो ये इन्फ्लुएंस का जो इशू आपके साथ पेश आया, तो क्या ये 4 ऑर्गेनाइजेशन में पेश आया या कहीं पर ये मसला आपने नोट किया? जहाँ तक इन्फ्लुएंस की बात है तो इन्फ्लुएंस मोस्टली पाकिस्तानी मीडिया में चलता है। अगर हम पाकिस्तानी मीडिया से थोड़ा हट कर चले जाए इंटरनेशनल मीडिया के साइड पर, तो इंटरनेशनल मीडिया में मोस्टली आपके काम को देखते हैं। काम इस तरह का होना चाहिए, मतलब एक हमारा एक ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट बना हुआ है पाकिस्तानी मीडिया के बारे में कि जी मैंने यूट्यूब पर काम किया है, मैं फ़लाँ ऑर्गेनाइजेशन के साथ इंटर्नशिप कर चुका हूँ, तो वो आपको काम दे देते हैं। अब एक्सपीरियंस के बारे में पूछते हैं, पहले इंटर्नशिप के लिए भी एक्सपीरियंस चाहते हैं।
پاکستان میں آپ سے موسٹلی انٹرنشپ کے بارے میں پوچھا جاتے ہیں. انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی طرف جب آپ جاتے ہیں تو آپ سے پریویس ورک پوچھتا ہے کہ آپ کہاں پر کام کر چکے ہیں, آپ کے ساتھ کیا پروف. آپ یہ کہنا چاہتے ہو کہ جو اسٹوڈنٹ ہے ان کو اسٹوڈنٹ لائن میں ڈیجیٹل میڈیا پر کام کرنا چاہیے, اپنے کچھ ایکسپیرینس ڈاکومنٹریز پروگرام. پاکستان میں اس وقت, بلکہ پاکستان کے علاوہ بھی اگر ہم بات کریں پوری دنیا میں, اس وقت یوٹیوب اور فیس بک ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر آپ کو میرے خیال سے اب تو میڈیا آرگنائزیشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. اسفندیار, ہم تھوڑا سا اپنی جو ناظرین ہے یا جو ہماری جونیئر ہے یا جو اسٹوڈنٹ ہے جرنلزم کو کے اسٹوڈنٹ, ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ کیا انٹرنشپ کے جو پریکٹیکل ورک ہے اور جو یہاں پر تھیوری پڑھائی جاتی ہے تو کیا کوئی زیادہ فرق ہے یا اتنا خاص فرق آپ نے نہیں دیکھا اس میں؟ تھیوری اور پریکٹیکل فیلڈ کافی ملے جلے ہے, لیکن ملے جلے وہ تب ہے جب آپ اس میں پریکٹیکلی انٹر ہو جاتے, آپ کو وہ ہائر کرتے ہیں پرماننٹلی. جہاں تک انٹرنشپ کی بات ہے تو انٹرنشپ میں آپ کو وہیں پر بھی سیکھنا پڑتا ہے, یہاں پر بھی آپ سیکھتے ہیں, تو میرے خیال سے ایسا کوئی خاص افیکٹ نہیں پڑتا کہ آپ کو وہاں پر تھیوری اپلائی کرنے پڑے. بس آپ نے اپنی رپورٹنگ کرنی پڑتی ہے, یا پروڈکشن ہے یا رپورٹنگ ہے یا ایڈیٹنگ ہے, تو اس میں آپ کو ان کو دیکھنا پڑتا ہے, ان سے کام سیکھنا پڑتا ہے. یہ بتا دیں کہ جو اسٹوڈنٹ ہے یہاں پر جرنلزم ڈپارٹمنٹ کے, یعنی ہم اپنی ایگزامپل لیتے ہیں, ہم اکثر اس چیز کا رونا روتے ہیں کہ یہاں پر ہمیں صرف تھیریز پڑھائی جاتی ہے, وہ پریکٹیکل کچھ چیزیں ہمیں اتنا کرنے کو نہیں ملتی. تو کیا آپ نے یہ چیز نوٹ کیا وہاں پر انٹرنشپ میں, کیا واقعی ہمارے ساتھ ڈپارٹمنٹ میں کچھ اس طرح؟ اصل میں یہ کویسچن جو ہے یہ کافی اچھا آپ نے ریز کیا, اس پر میں کافی ٹائم سے بات کرنا چاہتا تھا. پاکستان میں ایک المیہ یہ بھی ہے کہ اکیڈمیز بنے ہوئے ہیں. اگر آپ کسی بھی فیلڈ سے آپ اس فیلڈ کا پریکٹیکل کام چاہتے ہیں تو آپ کو تقریباً 1 سے 2-3 لاکھ تک آپ کو انویسٹ کرنے پڑیں گے, اور اکیڈمیز میں وہ کورس خریدنی پڑے گی, کیونکہ ڈپارٹمنٹ میں آپ کو صرف وہ پڑھاتے ہیں. میں نے موسٹلی ایسا نوٹس کیا ہے وہی ٹیچر آپ کو اکیڈمی میں پریکٹیکلی وہ سکھائے گا. تو میرے خیال سے یہ صرف ہماری یونیورسٹی میں نہیں, یہ پورے پاکستان میں ایک ٹرینڈ چل رہا ہے. اسفندیار, اب ہمیں یہ بھی بتا دو کہ آپ نے ہم پریکٹیکل اور تھیوری کی بات کریں تو کوئی اس چیز کا ایک ایسا اگزامپل دے دو جو چیز آپ نے یہاں تھیوری میں پڑھا ہو اور ایگزیکٹلی وہاں پر پریکٹیکل فیلڈ میں بھی وہ چیز اپلائی ہوتا ہو. کوئی ایسا چیز کوئی نوٹ کیا تھا آپ نے؟ ایسے کافی ساری چیزیں سامنے آتی ہے. فار ایگزامپل میں گیا تھا, میں ایک بتا دوں سوری میں آپ کو انٹرپٹ کیا, میں نے جو چیز نوٹ کیا تھا وہ انورٹڈ پیرامڈ سٹائل تھا اسٹوری کا, بس وہ چیز بار بار ہمیں کرنا پڑتا پریکٹیکل میں. اب آپ بتاؤ آپ نے کیا نوٹ کیا؟ میں گیا تھا CRI میں, تو CRI میں میں اسٹوری بنا رہا تھا. جو آپ نے بات کی وہی سیم بات ہے. CRI میں نے اسٹوری بنا دی. میں نے کہا کہ جی آج عمران خان نے کابینہ کے اجلاس میں یہ باتیں کی ہے, وہ میں نے انگلش میں ایک اسٹوری بنا دی, اور میں نے اپنا جو شفٹ انچارج تھا جس کو ہم ایڈیٹر کہتے ہیں اس کو ہینڈ اوور کر دی. تو دیکھنے بعد وہ کہنے لگا کہ اٹس ناٹ اے اسٹوری, اٹس ایکچولی اے ٹرانسلیشن. تو پھر اس کے بعد میں نے پوچھا کہ یہ ٹرانسلیشن کس طرح ہے, تو پھر انہوں نے بتایا کہ پہلے تو آپ نے امپورٹنٹ چیزیں اوپر, جس طرح انورٹڈ پیرامڈ ہے, مطلب ایک ہائرارکی لیول ہوتا ہے, سب سے امپورٹنٹ چیزیں اوپر آپ رکھتے ہیں, اس کے بعد اس سے ریلیٹڈ ایک کنٹینٹ تیار کرتے ہیں جس میں آپس میں ریلیشن ہو, مطلب ایک سینٹنس دوسرے کے ساتھ کچھ نہ کچھ ریلیشن رکھتا ہو. تو یہ ایک چیز میں نے نوٹس کیا ہے جو کہ کافی چلتا ہے میڈیا میں پریکٹیکلی. اس کے بعد اگر دوسری کوئی چیز ہے تو کچھ جگہ ایسے ہے جہاں پر آپ کے ایتھکس کا خیال رکھا جاتا ہے. یار مجھے یہ بھی بتا دے کہ ہمارے جو جونیئر ہے ابھی بھی یہ لوگ بھی انٹرنشپ کرنے کے لیے جائیں گے, تو سب سے پہلے تو یہ بتا دو, ان کو ایک میسج دو کہ ان کو کس جگہ پر انٹرنشپ کرنا چاہیے آپ کے خیال میں, بیسٹ چینل, بیسٹ پلیس, اور کیا وہ کس طریقے سے انٹرنشپ وہ حاصل کر سکتے. سب سے پہلی بات یہ ہے آپ کے مائنڈ سیٹ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اب میرا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا تھا کہ میں سٹارٹ کروں گا ریڈیو سے, کیونکہ میری سپیکنگ پاور اتنی نہیں تھی, میری باڈی لینگویج ٹھیک نہیں تھی, تو میں نے وہی اپلائی کیا اپنے پریکٹیکل لائف میں. میں پہلے ریڈیو میں چلا گیا, اس کے بعد پھر میں مین اسٹریم میڈیا میں چلا گیا. اب جس طرح آپ ہے تو آپ کا ایک آلریڈی پرسیپشن بنا ہوا ہے, ماشاءاللہ باڈی لینگویج سب کچھ ٹھیک ہے, آپ نیوز چینل میں چلے گئے. تو ہر انڈیویجولی ہر ایک بندے کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کس فیلڈ کے لیے پرفیکٹ ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ رائٹنگ اچھی کر سکتے ہیں. اب اگر کوئی رائٹنگ اچھی کر سکتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ پرنٹ سے سٹارٹ کرے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ اسفندیار فار یور ٹائم. ناظرین, یہ ہمارا آج کا ایک مختصر سا پروگرام تھا, جو اویئرنیس پروگرام ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ جو جرنلزم کے اسٹوڈنٹ ہے, ہماری جو جونیئر ہے وہ بھی آگے فیلڈ میں جائیں گے انٹرنشپ کے لیے, تو
किन किन बातों का आपको ख्याल रखना है, किन किन मसाइल का आपको सामना करना पड़ सकता है। तो ये तमाम जो चैलेंजेस है आपको इनको फेस करना चाहिए। बाकी इंटर्नशिप की जो हम दोनों की एक इत्तेफाक हुआ कि अगर आप इंटर्नशिप करना चाहते हैं तो PTV से बेस्ट मेरे ख्याल से ऑर्गेनाइजेशन नहीं है और आप इस्लामाबाद में कर सकते हो। एक बात हमने की इन्फ्लुएंस की बात, इन्फ्लुएंस की जहाँ तक बात है वो आपकी एंट्रेंस के लिए, बाकी आपकी कॉन्फिडेंस, आपकी काबिलियत और इन चीज़ों पर डिपेंड करे। बाकी हमने डिपार्टमेंट की अगर बात की तो ये बात ठीक है कि डिपार्टमेंट में इशू कहाँ पर नहीं होते, हर जगह इश्यूज़ होते हैं। लेकिन दो किस्म के लोग हैं कि एक इश्यूज़ को रोना रोते हैं, दूसरे किस्म के लोग हैं जो इशू को कंट्रोल करते हैं, जिनको पता होता है अगर ये इशू है तो इसका कोई ना कोई हल भी ज़रूर होगा। बाकी हमारी तरफ से आज के प्रोग्राम में यही कुछ, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।